बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जिस वक्त बुलाया गया तबीब को तो तबीब ने कहा ये तो जहर है, और जहर जानबूझकर लगाया गया। बहरहाल इमाम को शफा भी हुई और मदीने आए, और अब की मर्तबा जो तीसरी बार जहर दिया गया वो हीरे को पीस कर इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के मशकीज़ा के अंदर डाल दिया गया। इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो 27 सफ़र की रात को सोए हुए थे। अचानक नींद से बेदार हुए। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इबादत में मसरूफ़ थीं। आपने नींद से बेदार होकर हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को आवाज़ दी और हज़रत ज़ैनब इमाम की तरफ मतवज्जह हुईं। हज़रत हंस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाने लगे, मैंने ख्वाब में नाना जान, अम्मी और अब्बा जान को देखा कि वह मुझे जन्नत की सैर करवाती हैं। मैंने नाना जान से अर्ज़ किया कि आप मेरे हालात से बाखबर हैं। मुझे तमांचे लगाए गए, मैं पैरों तले से मसल्ला खींचा गया, कितना सताया गया। मेरे सामने इस वक्त मदीने में मेरे वालिदैन को गाली दी जाती है। या रसूल अल्लाह, मैं इस दौर से गुज़र रहा हूँ। आका ने फरमाया कि सब्र करो, तुम बहुत जल्द हमसे आकर मिलने वाले हो। इमाम हसन ने एक और ख्वाब देखा कि आपकी पेशानी पर कुल हु अल्लाह शरीफ लिखी हुई है। ये ख्वाब जब लोगों ने सुना तो खुश हुए, लेकिन आपके शगीद सईद इब्ने मसीब ने सुना तो आपने फरमाया, मौला, अगर ये ख्वाब की ताबीर पूरी हो गई तो समझ लीजिए आप बहुत जल्द दुनिया से जाने वाले हैं। कुछ ही दिन बचे हैं। ये तो ख्वाब ही था, सब लर्ज़े हुए थे। इस ख्वाब ने और लर्ज़ा दिया। इमाम हसन ने कहा, बहन, मैंने ख्वाब देखा। हज़रत ज़ैनब ने पूछा, ये कैसा ख्वाब है? इमाम ने मशकीज़ा लाने का कहा, और मशकीज़े से जब पानी पिया तो मशकीज़े में मौजूद हीरा पीस कर डाला गया था। वो आपके पेट में चला गया। रवायतों में आता है, मौरखीन लिखते हैं कि आपके कलेजे के 72 टुकड़े हुए। बास ने लिखा 80 टुकड़े हुए। बास ने लिखा कि आपकी आंतों और कलेजों के 100 से ज़्यादा टुकड़े हुए। जब आप क्या करते तो वो टुकड़े होकर गिरते। हीरा क्या होता है? इसको कांच पे चलाएं तो कांच कट जाता है। यजीद सिर्फ कातिल हुसैन ही नहीं बल्कि कातिल हसन भी है। इस पर तो सब इत्फाक करते हैं कि साजिश यजीद की थी, लेकिन जहर दिया किसने, इस पर तारीख खामोश है। हज़रत मौलाना हसन बरेलवी ने एक औरत का नाम लिखा है, लेकिन मुफ्ती जलालुद्दीन इस पर खामोशी का हुक्म देते हैं। मौलकीन इसमें इतने उलझे हुए हैं कि कोई वाज़े मौक़िफ़ पेश नहीं किया जाता, लेकिन पढ़े लिखे लोग हैं। इनके लिए एक बात है कि जहर देने वाला कौन है। जिस वक्त टुकड़े होकर गिरने लगे तो इमाम ने हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को बुलाने का हुक्म दिया ताकि कुछ नसीहत कर दूँ। हज़रत हुसैन आए और हालत देखकर गले मिलकर खूब रोए। भाई बताओ, आपको जहर किसने दिया? इसलिए कि सैयदुस साबरीन का नवासा है। भाई, मुझे जिस पर शक है, अगर वही है तो अल्लाह बेहतरीन इंतकाम लेने वाला है, और शक की बुनियाद पर किसी को कत्ल नहीं किया जा सकता, क्योंकि मैं नाम ले लूँगा तो तुम कत्ल कर दोगे, और शक की बुनियाद पर किसी को कत्ल नहीं किया जा सकता। अल्लाह ताला बेहतरीन इंतकाम लेने वाला है। जब इमाम हसन ने इमाम हुसैन को नहीं बताया कि कातिल कौन है, तो हतमी तौर पर किसी के बारे में ये फ़ैसला कर देना कि फ़लाँ कातिल है, मैं समझता हूँ ये ज़्यादा मुनासिब नज़र नहीं आया। बहरहाल जब सुबह हुई और लोग जमा होने लगे तो इस वक्त इमाम हसन ने कहा, हुसैन, मेरा चेहरा कैसा नज़र आ रहा है? इमाम हुसैन ने रोते हुए फरमाया, आपका चेहरा हरा हो गया है। मुस्कुरा कर कहा, इस तकलीफ़ में मुस्कुराया है हसन, जिस तकलीफ़ में लोग सारी खुशियाँ लोगों की छीन जाती हैं। हसन मुज्तबा ने जब सुना कि मेरा चेहरा हरा हो गया तो फरमाया, हसैन, याद है नाना की हदीस मेराज मुकम्मल हो गई। लोगों ने पूछा कि हदीस मेराज क्या है? फरमाया, जब मेरे हुजूर मेराज पर गए और हमारी पैदाइश भी नहीं हुई थी, तो नाना मेराज पर जन्नत की सैर कर रहे थे तो जन्नत में 2 महल देखे, एक हरा था और एक लाल। इस वक्त रिजवाने जन्नत ने कहा कि या रसूल अल्लाह, जाते जाते अपने शहजादों के महल में देख जाएं, जिसने पूरी जन्नत का हुस्न दोबाला होता है। हजूर ने फरमाया, ये हरा किसका है और लाल किसका है? कहा, लाल तो हुसैन का है और हरा हसन का है। मेरे हजूर ने पूछा, रिजवान, ये तो बताओ, हसन का हरा क्यों और हुसैन का लाल क्यों? तो रिजवान की गर्दन झुक गई और आंखों में आंसू आ गए। अहले
بعید کی محبت میں رضوان جنت بھی روتا ہے، جبکہ جنت میں کوئی رو نہیں سکتا۔ جنت وہ ہے جہاں رویا نہیں جاتا، لیکن یہ شہادت حسین ہے، اسے جب جب بھی یاد کیا جاتا ہے تو رضوان جنت بھی روتا ہوا نظر آتا ہے۔ رضوان کی عرض کرنے کی ہمت نہ ہوئی۔ جبرائیل آئے اور عرض کی، یا رسول اللہ میں بتاتا ہوں۔ اللہ کے حکم سے یہ ہرا اس لیے ہے کہ حضرت حسن کو زہر دیا جائے گا، ان کا چہرہ اور جسم ہرا ہو جائے گا، اور حضرت حسین کو کربلا میں شہید کیا جائے گا، اور شہادت کی وجہ سے خون سے سارا جسم لال ہو جائے گا، اس لیے حسن کا ہرا اور حسین کا لال محل ہے۔ دیکھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث معراج پوری ہو رہی ہے۔ اس کے بعد حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کو جانے کا حکم دیا اور گھر والوں کو ٹھہرنے کا۔ اس وقت مولا حسن کے 3 یا 4 بیٹے تھے۔ ان بیٹوں میں ایک بڑا بیٹا تھا جس کی عمر صرف 7 سال تھی۔ وہ بڑا خوبصورت تھا اور نام قاسم تھا، اور ماں کا نام ام فروا تھا۔ ام سروا قاسم کے سر پر ہاتھ پھیرتیں اور اپنے شوہر کی طرف دیکھتیں، گویا ان کے سامنے اپنی بیوگی گھوم رہی تھی۔ ہائے بیوگی، ہائے بے کسی، ہائے بے بسی، لیکن زبان سے کچھ نہ کہہ سکتی تھیں۔ جب سب لوگ چلے گئے حتیٰ کہ کوئی نہ بچا تو حضرت حسن نے اپنے بازو پر باندھے تعویذ کو کھولنے کا حکم دیا۔ تعویذ کھولا اور کھول کر حضرت حسن نے کہا، میرے بیٹے قاسم کو میرے پاس لاؤ۔ اپنے ہاتھوں سے وہ تعویذ بیٹے کے بازو پر باندھ دیا اور فرمایا، بیٹا ایک وقت آئے گا جب تو شدید مصیبت میں گرفتار ہو جائے گا، اس وقت یہ تعویذ کھول کر دیکھ لینا۔ اس کے بعد حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر وصیت کی اور کہا، حسین صبر سے کام لینا، اور میری تمنا ہے جس وقت میرا جنازہ اٹھے تو مجھے نانا کے قدموں میں دفن کرنا، میں نانا کے قدموں میں دفن ہونا چاہتا ہوں۔ امام علی مقام 28 صفر کو، ایک روایت کے مطابق 29 صفر کو اور ایک روایت کے مطابق 5 ربیع الاول کو شہید ہوئے۔ اس طرح سے آپ کا پورا جسم ہرا ہو چکا تھا اور اندروں کی آنتوں کے ٹکڑے ٹکڑے ہو کر کہہ کی صورت میں باہر گر رہے تھے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی تو آپ کی تجہیز و تفدین کے لیے جنازہ اٹھایا گیا، لیکن یہ بھی طریق کا بدترین باب ہے کہ جب جنازہ باہر لے کر آئے اور حضور کے روضے مبارک میں حضرت حسن کو دفن کرنا چاہتے تھے تو بنو امیہ کے وہ غلیظ، جسے دنیا مروان کہتی ہے، بدترین آدمی جس پر آقا نے لعنت کی تھی، اس نے کہا، میں ان کو دفن نہیں ہونے دوں گا۔ امام حسین نے کہا کہ میرے بھائی کی وصیت ہے، میں دفن کروں گا۔ یہاں تک کہ مورخین نے لکھا ہے، اس ظالم نے کمان سے تیر نکالا اور امام حسن کے لاشے پر چلانا شروع کیا۔ ایک بندہ جو شہید ہو چکا تھا، لوگ کہتے ہیں مروان کو یزید کو اتنا برا نہ کہا، اس لیے انہوں نے کیا کیا کیا، یہ کیا ہے؟ مرے ہوئے انسان کا تو دشمن بھی احترام کرتا ہے۔ مروان کیسا ظالم تھا، نانا کے قدموں میں نواسے کو لے جا رہے تھے تو تلوار سے جنازہ روک لیا اور جنازے پر تیر چلانا شروع کر دیے۔ بعض روایتیں یہاں تک آتی ہیں، جنازہ حسن پر تیر چلائے۔ حضرت زینب نے کہا کہ فاطمہ کے 2 بیٹوں کے جنازے میں نے دیکھے ہیں، حسن کو تو دوبارہ کفن ملا ہے، حسین کو تو ایک بار بھی کفن نہ ملا۔ لوگوں نے کہا کہ حسن کو دوبارہ کفن کیسے ملا؟ کہا کہ جب مروان نے حسن کے لاشے پر تیر چلایا تو وہ تیر لگا تو وہ حسن کے کفن سے خون کی پھوار نکل پڑی، تو اس وقت لوگوں نے کہا کہ ایک کفن پر اب دوسرا کفن پھر لپیٹ دو تاکہ حسن کو رنگین کفن میں لے کر نہ جائیں بلکہ ایک کفن اور دے دیا جائے۔ یہ بھی حضرت حسن کی ایک کرامت ہے کہ وصال کے بعد بھی تیر لگا تو آپ کے جسم سے خون نکلا۔ کسی نے امام حسین سے کہا، شہزادہ حسن کی یہ وصیت تھی کہ مجھے حضور کے قدموں میں دفن کریں، لیکن انہوں نے یہ بھی تو کہا کہ اگر مروان آڑے آئے تو وہ مجھے امی جان کے قدموں میں دفن کر دینا، آپ اس پر بھی عمل کر سکتے تھے۔ پھر امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے قدموں میں دفن کر دیا گیا۔